कौन कौन था तेरे साथ? कौन कौन है? हाँ? कौन है यहाँ? खबरदार भागना मत, खबरदार, खबरदार भागना मत, खबरदार! रुक जाओ नहीं तो गोली मार दूंगा, रुक जाओ! जीवन के दोस्तों से भी मिला, हवेली भी गया था, लेकिन किसी को जीवन की कोई खबर नहीं। गजब हो गया सरकार, रात को साहब ने छापा मारा, सारे पकड़े गए। के वो किसकी इतनी मजाल है कि मीरल के इलाके में उसकी इजाजत के बगैर कार्रवाई करे? वो मीरल साहब उन्हें पुलिस अफसर। लानत तेरी शक्ल। असलम कहाँ है मेरा? मैं खुद उसे ढूंढ लाऊंगा, चाहे वो जमीन की 7 तहों के नीचे क्यों छुपे। बस बहुत हो गया। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले केस में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जीवना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है, लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है? इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले केस में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जीवना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है, लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है? इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले केस में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जीवना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है, लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है? इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले केस में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जीवना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता
اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا۔ جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا۔ جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا۔ جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا۔ جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता
اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا۔ اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا۔ میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा
پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے، جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے، جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے، جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے، جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے، جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں، چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ पर है। मैं खुद उसे ढूंढता हूँ, चाहे वो मुझे कहाँ पर भी मिला मैं उसको ढूंढता रहूँगा। तो व्यूअर्स आप लोग बताइए इस ड्रामे की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगती है। इसके हवाले से आप लोग भी अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब का चैनल एहसास टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल जोक सरकार के अगले किस्त में आप लोग देखेंगे अरसलान रात के टाइम पर मीरल के लोगों पर छापा मारेगा और इनके लोगों को अपना हिरासत मिलेगा। इसमें जियोना और इनके साथी हवालात लेकर जाएगा। जिसकी खबर मीरल को पहुंचता है तो वो गुस्सा से एक बगोला हो जाता है। दूसरी जानिब व्यूअर्स आप देखेंगे जीवन का बाप जीवन को ढूंढता है लेकिन वो कभी भी नहीं मिलता और वो जब घर आ जाता है तो सासी को कहता है कि मैंने हर जगह ढूंढ लिया लेकिन वो नहीं मिल रहा। मैंने उनको दोस्तों से भी पूछा कि जीवन किधर है लेकिन वो कहता है कि मुझे पता नहीं है और मुझसे नहीं मिला है। जिसके बाद व्यूअर्स आप देखेंगे अरसलान जाता है पीरल की हवेली और उनसे पूछता है कि असलम कहाँ
کہاں پر ہے میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا باپ جیون کو ڈھونڈتا ہے لیکن وہ کبھی بھی نہیں ملتا، اور وہ جب گھر آ جاتا ہے تو ساسی کو کہتا ہے کہ میں نے ہر جگہ ڈھونڈ لیا لیکن وہ نہیں مل رہا، میں نے ان کو دوستوں سے بھی پوچھا کہ جیون کدھر ہے لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے اور مجھ سے نہیں ملا ہے۔ جس کے بعد ویورز آپ دیکھیں گے ارسلان جاتا ہے پیرل کی حویلی اور ان سے پوچھتا ہے کہ اسلم کہاں پر ہے، میں خود اسے ڈھونڈتا ہوں چاہے وہ مجھے کہاں پر بھی ملا میں اس کو ڈھونڈتا رہوں گا۔ تو ویورز آپ لوگ بتائیے اس ڈرامے کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب کا چینل احساس ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل جوگ سرکار کے اگلے قسط میں آپ لوگ دیکھیں گے ارسلان رات کے ٹائم پر میرل کے لوگوں پر چھاپا مارے گا اور ان کے لوگوں کو اپنا حراست ملے گا، اس میں جیونا اور ان کے ساتھی حوالات لے کر جائے گا، جس کی خبر میرل کو پہنچتا ہے تو وہ غصہ سے ایک بگولا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ویورز آپ دیکھیں گے جیون کا